सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। लोग शायरी करते हैं ना, एक शेर वो पढ़ते हैं, जब लोग पढ़ते हैं तो मैं लरसता हूं। मेरे अपने मामलात हैं, हो सकता है कोई इससे इत्तेफाक ना करे। मैं अपने साथियों को कहता भी हूं कि थोड़ा उसमें तरमीम कर लिया करो। लोग कहते हैं दिन रात रोती है ये उम्मत तुम्हारे लिए। जो लोग सीरियल देखकर कहे लगाते हो वो कब रोते हैं रसूल के लिए, है ना। जिन लोगों का हाल ये हो कि जिनकी जिंदगी पिक्चर की सीरियल देखते हुए और फिल्मों में हीरो हीरोइन के जुदाई के मनाजिर देखते हुए आंख में आंसू आते हो, वो कभी रसूल के लिए रोते हैं? लेकिन फिर कहते हैं कि दिन रात रोती है ये उम्मत तुम्हारे लिए। मैं कहता हूं ये ना पढ़ा करो, ये पढ़ लिया करो, दिन रात रोती रहे ताकि दुआ हो जाए। रोती रहे ये दुआ किया करो कि अल्लाह रोना नसीब फरमाए उस बारगाह के लिए, वरना हम रोते कब हैं। तो आला हज़रत से शायरी नहीं करते, सिर्फ लिखते नहीं थे। जो कलम बाद में लिखता था, पहले दिल कहता था। एक शायर साहब ने नात लिख करके लाई, अब तो जिसको देखो वो नात लिखता है। नहीं, ये वो फन है कि हर एक कलम नहीं उठा सकता। यूं लिखा यूं काटा, यूं लिखा यूं काटा। ये नात की सिनफ इतनी आसान नहीं है। इमाम अहमद रजा कहते हैं मैंने नात लिखना कुरान से सीखा है। हाँ, ये तलवार की तेज धार पर चलने से ज्यादा सख्त तरीन है। आगे बढ़ोगे तो शान उलूहियत का मामला है, नीचे हटोगे तो हुजूर की बेअदबी का मामला है। अदना सी हुजूर की बेअदबी आदमी को काफिर बना देती। बल्कि अगर कोई हुजूर की नालैन शरीफ को माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह जुतड़ी कह दे, अस्तगफिरुल्लाह 1000 बार अस्तगफिरुल्लाह, वो काफिर हो जाएगा। जो ये कह देना कि हुजूर के कपड़े मैले हो गए थे, वो काफिर हो जाएगा। फतावा आलमगीरी उठा करके देखें, हुजूर की शान इतनी नजाकत है कि अल्फाज बोलो तो तोल करके बोलो, उनके लिए सोचो तो अदब के साथ सोचो। ये बच्चों का खेल नहीं है जिसे सिनफ नात कहते हैं, या फजाइले रिसालत पर खिताबात जिसको कहते हैं। लोग कहते हैं हुजूर का सीधा हाथ था, एक उल्टा हाथ था। मैं कहता हूं अस्तगफिरुल्लाह, हुजूर का कोई हाथ उल्टा नहीं था। हुजूर का एक सीधा हाथ था और एक दूसरा हाथ था। उनके दोनों हाथ सीधे थे। हुजूर के हाथ को उल्टा कहना यह सुए अदब है। हां, हुजूर को हसीन नहीं कह सकते क्योंकि हसीन से गए तस्गीर है। जिसके हुस्न में एक कैद होती है उसको हसीन कहते हैं। वो हसीन नहीं थे, वो हुस्न थे, वो सरापा हुस्न थे, वो जाने हुस्न थे, वो रूहे हुस्न थे, वो हुस्न की जान थे। हुजूर को बयान करने के लिए पहले अदब की जरूरत है। लोग सीरतुन नबी बयान करते हैं और सीरतुन नबी में क्या कहते हैं? हुजूर बुढ़िया का बोझ उठा कर ले गए। मैंने कहा ये सुन्नते रसूल है, ये सुन्नते रसूल है, या उसको ज्यादा से ज्यादा आप सीरतुल इंसान कह सकते हैं। बुढ़िया का बोझ उठा के, क्योंकि जब आप कहते हैं हमारे रसूल बुढ़िया का बोझ ले गए, कोई उठ करके काला पीला खड़ा होकर कह सकता है मैं ये कर सकता हूं। क्या फजीलत है इसमें? सीरत रसूल बयान करने का हक आशिक रसूल के सिवा किसी को नहीं। और आशिक रसूल वो जो ताज़ीम रसूल में फना हो। सीरतुल इंसान ये है या सुन्नते रसूल ये है। वो बुढ़िया का बोझ उठाते हैं, वो बकरियों का दूध दोते हैं, वो अपने नालैन खुद दुरुस्त करते हैं, वो अपने कपड़े खुद धुलते हैं, वो अम्मी आयशा का आटा गूंद कर देते हैं। ये सीरतुल इंसान या सुन्नते रसूल है। वो नमक चखते हैं, सुन्नते रसूल है। बीमार की इयादत के लिए आते, सुन्नते रसूल है। सीरते रसूल क्या है? जो कोई नहीं कर सकता वो सीरत रसूल है। और वो क्या है? वो जबल अबू कुबैस पे खड़े होके इशारा करते, चांद टुकड़े हो जाते, ये सीरत रसूल है। वो मकाम सहबा में इशारा करते, सूरज पलट आता, ये सीरत रसूल है। उम्मे माबद
की बकरी हिजरत की शब जब हुजूर सौर से निकले और सुबह को रवाना हुए तो उम्मे माबत एक बुढ़िया थी, हुजूर उसके घर के करीब गए, साथ में मेरे आका का यारे गार वफा शियार अबू बकर सिद्दीक थे, दोनों साथ साथ थे। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम 53 साल की उम्र में हिजरत करते हैं, लेकिन वो 53 में भी 34 साल के जवान नजर आते थे। ये मेरे नबी का मौजज़ा है। वहां रुके, उस बुढ़िया से कहा बड़ी भी हमें भूख लगी है। बुढ़िया ने कहा ओ जवान मैं क्या दूं, मेरे घर में कुछ नहीं, मेरा शौहर तो गया है बकरियां चराने। ये देख ऐसी बकरी है जिसने कभी बच्चे नहीं दिए, बांझ बकरी है। याद रखें कोई बांझ बकरी कभी दूध नहीं देती, जिस बकरी ने बच्चा नहीं दिया हो वो बकरी कभी दूध नहीं देती। और बांझ भी है, कभी बच्चा नहीं दिया लेकिन बीमार है, चलने के काबिल नहीं, इसलिए मेरा शौहर इसे छोड़ करके गया है। मेरे आका ने कहा अबू बकर इसे कहना ये बकरी हमें दे दे, हम इससे दूध निकालेंगे। जैसे ही अबू बकर ने कहा अच्छा हुजूर उनको क्यों कहते हैं कि तुम कहो दे दे हम दूध निकालेंगे। मेरे रसूल ने हमेशा दिया है, कभी मांगा नहीं है। जो देने आया था वो कभी मांगा नहीं है, उन्हें मांगना पसंद ना था। अबू बकर तू कहना कि वो दे दे। बुढ़िया से कहा बड़ी भी देना, इससे दूध निकालेगा मेरा आका। इससे ये तो पहले बांझ है, निकल ही नहीं सकता। हम लोग बकरियों में महारत रखते हैं, बकरियां पालते हैं, बकरियां चराते हैं। बांझ बकरियां दूध नहीं देती, बिन बच्चे की बकरी दूध नहीं देती, फिर ये बीमार भी है। बच्चे वाली हो बीमार हो स्तन खुश्क हो जाए तो कैसे दे। कहा देना तेरा काम है, आगे का काम इस आका का है। उसके बाद वो बांझ बकरी जब आई सामने, मेरे रसूल ने उस पे हाथ फेरा, ताकतवर हो गई, थन पे बिस्मिल्लाह पढ़ के हाथ लगाए, उसके थन भर गए, पानी से उसके थन धो। रसूल ने दूध धोआ, धोने के बाद कटोरा भरा, का और बर्तन ला, उसको भी भरा, का और ला, उसको भी भरा, का और ला, उसको भी भरा, का और ला, उसको भी भरा। अपनी तरह बशर कहने वालों को जरा एक ऐसी बकरी माले गांव में ले जाकर के दे दो। कहा कि जो दूध देने में बहुत मशहूर हो, जरा 1, 2, 5 लीटर उसका निकाल करके बता दो यार, हम समझेंगे कि अल्लाह अकबर, कि तुम भी कोई तुर्रम खाओ, लेकिन अल्लाह अकबर अपनी तरह तकरीर में कहना तो आपने बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये मेरा महबूब है कि बगैर दूध और बगैर थन वाली बकरी से निकाल रहे हैं और बर्तन पे बर्तन भरे जा रहे हैं। खुद पिया अबू बकर को दिया, उसका घर दूध से भर दिया। जब चले गए उसका शौहर आया तो पूछा बात क्या है, तो तब बुढ़िया ने कहा एक जवान आया था, नाम हुजूर का नहीं मालूम था उसको, क्योंकि उसने पूछा भी नहीं, आका ने बताया भी नहीं। उस बुढ़िया ने अपनी मर्जी से सब कुछ देखकर नाम रखा। वो बरकत वाला जवान था जो मेरा घर दूध से भर करके गया है। अल्लाह अकबर। बाद में वो वहां पहुंची है मदीने तैयबा अपने शौहर के साथ, जिसने दूध से मेरा घर भर दिया। हुजूर का नाम उसको पता नहीं था, वो पूरे मदीने में यही कहती घूमती थी, वो बरकत वाला जवान कहाँ है, बरकत वाला जवान का है, बरकत वाला जवान का है। सिद्दीक अकबर भी नजर करे, तू ही तू है, तू उसके साथ आया था, बताओ बरकत वाला जवान का है। सिद्दीक मुस्कुरा कर पकड़ कर ले गए उन्हें। उसके बाद पहुंची, ओ बरकत वाले जवान, मेरे घर को दूध से भर कर तू कहां चला गया, अब मेरे दिल को भी ईमान के नूर से भर दे। ये हुजूर की सीरत है, ये सीरतुल नबी है, इसे सीरतुल नबी कहते हैं, जो कोई नहीं कर सकता, जो कोई नहीं कर सकता। तो अर्ज ये कर रहा था, बात दूर निकल गई, इख्तिताम की बात है, समेटना भी है, इसलिए कि हमारे एक बुजुर्ग कहते हैं फैलाना आसान है, समेटना मुश्किल है। तो लेकिन मैं उसी मुश्किल को अल्लाह के करम से आसान करने की कोशिश कर रहा हूं। तो आप हुजूर अलैहिस्सलाम की नात लिखना कोई मुश्किल, बहुत आसान बात, बहुत मुश्किल है। जो कहो तौल के कहो, अल्फाज की सेटिंग होनी चाहिए, बहुत अदब होना चाहिए, क्योंकि अदब का हेस्त जेर आसमां, अज अर्श नाजुक तर नफस गुम कर दमी आयत, जुनेदो बायजीदी जां हजार बार बिशोयम दहन ज मुश्क गुलाब, हुनूस नाम तो गुफ्तन कमाल बे अदबीस्त। अल्लाह अकबर। मेरे आका, मैं करोड़ों मर्तबा मुश्क अंबर से अपने मुंह को धुल लूं, एक बार नामे मोहम्मद लूं तो मेरा मुंह इस काबिल नहीं प्यारे कि तेरा नाम लिया जा सके। वो ऐसी सरकार है अल्लाह अल्लाह, खुदा भी उन्हें नाम लेकर नहीं पुकारता,
कैसा अदब सिखाता है। मूसा को कहा तो या मूसा, आदम को कहा या आदम, नूह को कहा या नूह, हजरत यूसुफ को कहा तो, और दीगर अंबिया को या कहकर पुकारा। लेकिन जब मेरे हबीब की बारी आई, मासूम आमना का वक्त आया, तो या मोहम्मद पूरे कुरान में कहीं न देखोगे। कहा ताहा, यासीन, मुज़म्मिल, मुद्दस्सिर, काफ हा या ऐन साद, ऐसे ऐसे अल्फाज बयान किए, कोई आज तक तर्जुमा ही न कर सका। अरे अल्लाह अकबर, जिसकी शान का तर्जुमा नहीं किया जा सकता, उसकी जात का तर्जुमा कैसे किया जा सकता है। तो आला हजरत की बारगाह में भी एक साहब नात लिख करके लाए। कहा हजरत इसको सुनाऊं? सुनाओ इसे। मैं सुनाओ। इसलिए कि आला हजरत कहते हैं मैं दो ही लोगों की नाते कसदन सुनता हूं, बाकी नहीं, क्योंकि लोग कुछ भी गड़बड़ करते हैं। कहा ठीक है, आयो तो सुना दो, चलो पढ़ दो, अपना कलाम पढ़ दो। वो पढ़ने लगा, इतना दर्द था कलाम में, इतना दर्द, आला हज़रत तड़पने लगे। गोया वो ये कह रहा था कि हुजूर मैं आपके बगैर ऐसे तड़प रहा हूं जैसे बगैर पानी के मछली तड़पती है, बगैर पानी के मछली तड़प। रोते रहे आला हज़रत। बड़े आशिक रसूल थे, बड़े सच्चे आशिक रसूल थे भाइयों। ऐसे आशिक थे जिस चीज से हुजूर को निस्बत हो गई उससे प्यार करते और टूट कर प्यार करते। बिलखुसूस वो पालकी वाला वाकया तो आप सुनते रहते, हुजूर की औलाद की ताजीम करते थे, मैं वो नहीं बयान करूं। एक मर्तबा आला हजरत ने नौकरी पर एक छोटे से बच्चे को रखा। ए बच्चे, हमारे घर की औरतें बाजार नहीं जा सकती, तुमने जाना है। वो बच्चा लग गया नौकरी पर। नौकरी पर लगा, कुछ दिन ऐसे गुजरे, पता चला कि वो बच्चा सैयदजादा है। आला हज़रत ने फरमाया घर वालों को खबरदार, आकाओं से नौकरी नहीं कराई जाती, आकाओं की नौकरी की जाती। यार हमने फजीलत सादात पर तो बहुतों की तकरीर सुनी, लेकिन अदब करते जिन लोगों को देखा है उनमें मेरा इमाम सफ़े अव्वल में है। इसीलिए किसी सैयद साहब ने कहा था कि हम सोचते थे कि अल्लाह ने आला हज़रत को इतनी खुसूसियत दी, लेकिन पठान क्यों बनाया, सैयद क्यों नहीं बनाया? चाहता तो सैयद बना देता, पठान क्यों? इसलिए कि सैयद होकर सैयदों की बढ़ाई करते तो लोग कहते मुंह मियां मिट्ठू बन रहे हैं। मेरे अल्लाह को यह मंजूर था कि मैं अहमद रजा को पठान बना करके पैदा करूंगा, और ये सैयदों की ताजीम लोगों को बताएगा तो पता चलेगा कि किस तरह एहतराम किया जाता है। फरमाया आकाओं से काम नहीं लिया जाता, जितनी तनख्वाह इनकी तय की गई थी। अब ये नहीं कि काम नहीं लेना तो ठीक है ज़ेर साहब अब आप जाए, नौकरी से हटा दिया, नहीं, क्योंकि नौकरी से हटाओगे तो बेचारे का नुकसान हो। मैं लफ्ज़ बेचारे से भी तौबा करता हूं। इसीलिए किसी नबी के शहजादे के लिए, अरे जो सारे चाराओं का, सारे बेचारों का जो चारा है, उसकी आल को बेचारा कब कह सकते? अभी वही बात तो अदब की चल रही है। तो ये नहीं कहा कि हटा दो इन्हें, फरमाया घर वालों काम नहीं लेना, और जितनी तनख्वाह तय हुई थी वो बतौर नजराना पेश करना। ये हटाए भी नहीं जाएंगे, बतौर नजराना पेश की जाएंगे। एक मर्तबा आला हज़रत के यहाँ ये कानून था, सूफी साहब आप बड़े शहदाई हैं सादात के, और उसी में आप बदनाम भी होते हैं। आला हज़रत भी ऐसे ही कुछ बदनाम होते थे, लेकिन जो उनकी आल के लिए बदनाम होते हैं ना, फिर वो बड़े नामवर होते हैं ना। इसलिए कि आला हज़रत ने खुद अल-मलफूज में फरमाया, मुझे बात याद आती है उनके इश्क की, बहुत खास बात तज़किरा हूं। आजकल जो है ना खेल तमाशा बन गया है इश्क रसूल, बात इश्क की जाती है, लेकिन अल्लाह अकबर, बस यहां तक फरमाया आला हज़रत ने, सादात गलती भी करे ना तो उनकी गलतियों का जिक्र नहीं किया करें। शरीफ मक्का जो सादात में से थे, बहुत सख्ती के साथ टैक्स वसूल करते थे, सैयदों में थे टैक्स वसूल करते। उस सख्ती में उन्होंने इतनी सख्ती की कि कभी कभी पर्दादार औरतों से बुरके उतरवा कर भी उनको चेक करवाते थे। एक बहुत बड़े आलिम साहब हज के लिए गए, उनकी घर की औरतों को जब बुरके उतार करके चेक करवाया तो वे एकदम गुस्से में लाल पीले हो गए, और इतनी बद्दुआएं दी शरीफ मक्का को, सैयद साहब को, कि इसका तो ये हो जाए, उसका तो वो हो जाए, और ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए। वो हज पर थे, लोग लर्जे कि यार ये बड़े अल्लामा साहब इतनी बद्दुआएं दे रहे हैं शरीफ मक्का को, और उसने जुल्म भी तो किया है। लेकिन उसी रात जब वो सोए तो आला हजरत फरमाते हैं
خواب میں حضور علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا کہ مولوی صاحب بد دعا دینے کے لیے آپ کو میری ہی اولاد ملی تھی، میری آل ملی تھی آپ کو بد دعا دینے، اگر اس سے ظلم ہو گیا ہے، غلطی ہو گئی، انسان ہی تو ہے، لیکن تم بد دعا دے ہو۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ حال ہے ان کا جن کے پاس رسول کی نسبتیں موجود ہے۔ اس لیے امام احمد رضا کے یہاں جب محفلیں سجتی نا تو سادات کو شیرنی ڈبل دی جاتی اور جتنے لوگ آتے ہیں نذرانہ بھی دگنا دیا جاتا ہے۔ ایک دن سید محمود صاحب وہ محفل میلاد میں موجود تھے، ان کو کسی نے غلطی سے اکہرا جو ہے وہ نذرانہ دے دی۔ جب اکہرا نذرانہ ملا، وہ شیرنی کا ایک ہی تھال ملا، تو آئے کہا حضرت وہ کوئی قانون تبدیل ہو گیا کہ آپ کے یہاں؟ حضرت نے کہا کیا ہوا؟ کہا سیدوں کو تو ڈبل ملتا ہے، آج ایک ہی ملا۔ جلال میں کہا شیرنی آج باٹی کس نے؟ کوئی نئے آدمی نہیں، بلاؤ اس کو، بلاؤ بلاؤ جلدی بلاؤ۔ وہ آئے، کہا کیا کیا تم نے؟ شیرنی کم تھی؟ نہیں۔ کہا انہیں ایک کیوں دیا؟ سادات کو تو ڈبل دیا جاتا ہے نا اپنے یہاں۔ خبردار آج کے بعد یہ غلطی کرو گے تو بانٹنے سے محروم کر دیے جاؤ گے۔ جاؤ جتنے ہو سکتے ہیں سب بھرو اور لا کر کے دو، اور تمہاری سزا یہ ہے ایک دیا نا اب ان کے گھر تک جا کے تھال پہنچا کے بھی آؤ۔ یہ امام احمد رضا کا عشق تھا، ایسے عاشق تھے، اس شان سے عشق رسول کا عالم تھا۔ ایک مرتبہ ناراض ہو کر کے کھانا پینا بند کر دیا، 18 دن سے زیادہ کھانا پینا بند کیا۔ یہ آئے منائے نہیں، یہ آئے منائے نہیں، یہ آئے منائے نہیں۔ لوگوں نے کہا یہ کسی سے مانتے نہیں، اور 18 دن ہو گئے بھوکے پیاسے رہتے رہتے، حالت خراب۔ لوگ کہتے ہیں حضرت بڑی تکلیف ہوگی۔ کہا کہ میرا کام فتویٰ لکھنا ہے، مسجد رضا میں نماز پڑھانا ہے، کسی کام میں کوئی کوتاہی ہوئی؟ جب کوتاہی نہیں ہوئی تو مجھے مجبور نہیں کرنا۔ لوگوں نے کہا یہ ایسے نہیں مانیں گے۔ بریلی شریف کے ایک سید صاحب کو بلا کر کہا آپ آئیے۔ سید صاحب آئے، اعلیٰ کہتے ہیں حضرت میں اپنے گھر سے دودھ لایا ہوں آپ کو پلانے کے لیے، آپ پیئیں گے؟ نظریں جھک گئی۔ دوسروں کا تو انکار ہو سکتا ہے، آقاؤں کا انکار نہیں ہو سکتا۔ تو میں انکار کروں گا تو میرے رسول مجھ سے، میرا محبوب ناراض ہو جائے۔ آپ نے اپنی پوری زندگی میں کسی سید کا کبھی نام لے کر نہیں پکارا۔ ایک نئے نئے مولوی عبد المجید صاحب پڑھنے کے لیے آئے تھے، تعلیم حاصل کے لیے آئے تھے، تو جناب سید ایوب علی صاحب کا بیان ہے کہ ایک صاحب کو جو سید تھے نام لے لے کر کے پکارا تھا۔ وضو خانے پر جب آپ نے سنا تو کہا کہ بلا اس کو، یہ کون پکار رہا ہے؟ کہا کہ تمہیں معلوم ہے آقاؤں کا نام لے کر نہیں پکارا جاتا۔ کیا تم نے کبھی مجھے دیکھا کہ میں نے کسی سادات کا نام لے کر پکارا؟ کبھی میں نے ان کا نام لے کر پکارا؟ کبھی تم نے دیکھا؟ یہ امام اہل سنت کی محبت اہل بیت تھی۔ راوزی کیا اہل بیت کی تعظیم کریں گے؟ جب 14ویں صدی کے سادات کی میرے امام نے یہ تعظیم کی ہے تو مولا حسین اور مولا علی کی تعظیم کا عالم کیا ہوگا؟ کس طرح وہ احترام کرتے ہوں گے؟ بلکہ ایک مرتبہ یوں ہوا، بات یاد آتی ہے، ایک مرتبہ یوں ہوا کہ آپ کے محلے میں ایک سید صاحب رہتے تھے، شراب پیتے تھے، سادات تھے، شراب پیتے۔ اعلیٰ حضرت نے میلاد النبی کا جلسہ، آپ میلاد النبی کا جلسہ رکھتے تھے، اس میں 3-3 4-4 گھنٹے بیان کرتے تھے، لیکن 2 زانوں بیٹھ کے بیان کرتے تھے۔ آپ نے کبھی رسول اللہ کا ذکر کیا پلتی مار کر نہیں کیا، یا ہماری طرح کرسی پہ بیٹھ کر نہیں کیا۔ لوگ امام احمد رضا کو سمجھتے کیا؟ وہ تو مولوی صاحب تھے۔ ہم کہتے تم ان کی مولویت دیکھتے ہو، وہ اپنے وقت کا مولائے روم تھا، وہ اپنے وقت کا سرمت تھا، وہ اپنے وقت کا منصور تھا۔ مجھے حیرت ہے جس نے 1200 سے زائد عشق رسول پہ کتابیں لکھی ہو، جس نے ہمارے عشق رسول کی حفاظت کی ہو، اس انہیں وہ مولوی صاحب تھے۔ ارے وہ مولوی ہوتے تو اعلیٰ حضرت اشرفی میاں جیسا ان کے لیے چلتی ہوئی ٹرین میں کھڑا نہیں ہوتا تعظیم کے لیے۔ وہ صرف مولوی ہوتے، مولوی کیا مولوی جو ہے حضور اشرفی میاں کے زمانے میں کم تھے؟ اشرفی میاں کوئی معمولی آدمی ہے؟ اعلیٰ حضرت اشرفی میاں کوئی معمولی آدمی ہے؟ ایک پیر صاحب سے ملاقات ہوئی، پیروں میں کمپٹیشن چلتا ہے نا، حضور اشرفی میاں کو کہا پیر صاحب پوری دنیا میں آپ کے مرید کوئی رجسٹر بھی بنایا ہے؟ آپ نے مسکرائے کہا اچھا آپ نے بنایا ہے؟ کہاں؟ رجسٹر اس لیے بنتے ہیں کہ ہمارے اتنے ہیں ہوتا ہے، ہونا بھی چاہیے، ہونا چاہیے، اچھی بات ہے، آن دا ریکارڈ ہونی چاہیے چیزیں، ہے نا۔ لیکن میرے آقا حضور اشرفی میاں سے کسی نے پوچھا حضرت
افریقہ میں کہاں کہاں آپ کے مرید ہیں، مکہ شریف میں حضور اشرفی میاں کے مریدین عرب و عجم میں تھے، بغداد شریف تک ان کے مریدین تھے ان کے زمانے میں۔ کہا آپ نے رجسٹر بنایا؟ کہا آپ نے بنایا؟ کہا ہاں ہم نے تو بنایا۔ کہا ہم نے کوئی نہیں بنایا، لیکن یہ بتائے جتنے رجسٹر پر آپ نے اپنے مریدوں کے نام لکھے ہیں سارے نام تم کو زبانی یاد ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ حضور اشرفی میاں نے جبہ پہنے ہوئے تھے، فرمایا یہ دیکھ۔ جب جبے کا دامن کھول کر حضور اشرفی میاں نے بتایا تو دائیں بھی سری سر نظر آتے تھے، بائیں بھی سری سر نظر آتے تھے۔ کہا تم مریدوں کے نام رجسٹر میں رکھ کر یاد نہیں کر سکتے، ہم تو جبے میں ساتھ ساتھ لے کر کے چلا کر۔ یہ حضور اشرفی میاں کی شان ہے۔ وہ اشرفی میاں ان کو قطب الارشاد کہتا ہے۔ ہم نے انہیں مولویوں کے کہنے پہ نہیں مانا ہے، ان آقاؤں کے کہنے پہ مانا ہے، ان آقاؤں کے کہنے پر انہیں قطب الارشاد مانا ہے۔ یہ شان ہے ہمارے بزرگوں کی، وہ امام احمد رضا عشق و محبت کا امام، جس کے لیے حضور اشرفی میاں جیسا تعظیم کے لیے اٹھ کر کے کھڑا ہوتا، جسے قطب الارشاد کہتا ہو۔ ارے اپنے بیٹے کو، حقیقی بیٹے کو اور اپنے نواسے کو علم حاصل کرنے کے لیے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں بھیجتا ہو، وہ اعلیٰ حضرت حضور سلطان الواعظین سید احمد اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ اعلیٰ حضرت کے شاگرد بھی ہیں، خلیفہ بھی ہیں۔ حضور محدث اعظمین اعلیٰ حضرت کے شاگرد بھی خلیفہ بھی ہیں۔ ایک مرتبہ محدث اعظمین فرماتے ہیں میں نے عرض کیا حضور ہم لوگ اتنی محنت کر کے کتابوں میں محنت کر کے آتے ہیں، لیکن آپ کو تو ہم پڑھتے بھی نہیں دیکھتے، اور آپ بوجھ بغیر دیکھے بتا دے تو محدث اعظمین کو اعلیٰ حضرت جواب دیتے ہیں شہزادے میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، یہ سب حضور غوث الاعظم کی عطا ہے، ان کا کرم ہے۔ حضور محدث اعظم کہتے ہیں تو اس دن مجھے احساس ہوا تھا کہ یہ لوگ تو جو در والے ہیں بہت کچھ لوٹ کر لے گئے، میں گھر والا ہو کر جہاں کے تہاں، لیکن یہ ان کی عاجزی تھی، وہ بھی کوئی کم نہ تھی، عاجزی سے کہا۔ اور حضور محدث اعظم فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کے قلم کو اللہ نے اپنی حفاظت میں لے لیا تھا، اور اعلیٰ حضرت غوث الاعظم کے ہاتھ میں ایسے ہی تھے جیسے کاتب کے ہاتھ میں قلم ہوا کرتا ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ وہ نعت خواں نعت لکھ کر آئے، اور یہ تھا کہ میں آپ کے بغیر ایسے تڑپتا ہوں جیسے پانی کے بغیر مچھلی تڑپتی ہے۔ میرے امام نے جب نعت پوری ہو گئی اور فرمایا اے بندے، اے نعت لکھنے والے، جو تو لکھ کر لایا ہے اگر وہی تیرے دل کے جذبات ہے تو احمد رضا تیرے پیر چومنے کے لیے تیار ہے، اور جو تو لکھ کر لایا ہے اگر وہ تیرے دل کے جذبات نہیں ہے تو اللہ سے ڈر، کتنی بڑی بارگاہ میں تو جھوٹ بول رہا ہے، کتنی بڑی بارگاہ میں تو جھوٹ بول رہا ہے۔ جس کی نگاہ سے خدا کی ذات نہ چھپی اس کی نگاہ سے تیرے دل کے جذبات چھپیں گے۔ سنیوں بس یہی پیغام تمہیں دینا تھا۔ اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، نرم نرم گدوں پر فجر کی نمازیں چھوڑتے ہو، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، داڑیاں منڈا کر گٹروں میں پھینکتے ہو، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، ناپ تول میں کمی کرتے ہو، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، رات کے 3 بجے تک فلمیں اور سیریلیں دیکھتے ہو، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، اور معاذ اللہ اپنی بیویوں کو بلا عذر شرعی طلاق دیتے ہو۔ 3 مہینے کی دلہنیں، 15 دن کی دلہنیں مالیگاؤں میں طلاقیں واقع ہو رہی ہے۔ شرم کرو، یہ شہر گنبد و مینار کا شہر کہلاتا ہے۔ سالن میں نمک زیادہ ہونے پہ طلاق، بغیر پوچھے میکے جانے پہ طلاق۔ سوچو، اپنے آپ کو عاشق رسول کہتے ہو، کیا ان ساری چیزوں سے حضور کا دل نہیں دکھتا؟ اگر سچے عاشق رسول ہو تو ایسے بنو کہ تمہیں دنیا دیکھ کر پکار اٹھے۔ جب غلاموں کا کردار یہ ہے تو امام الانبیاء کا کردار کیسا ہوگا؟ اپنے آپ کو تبدیل کرو۔ سنی دعوت اسلامی یہی پیغام آپ کو دینا چاہتی ہے، صوفیاء کرام، علماء کرام یہی ذہن دینا چاہتے ہیں آپ کو۔ خدا را اپنے حال پہ رحم کرو، اپنے آقا کو ناراض نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو توفیق دے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی ہوگی تو اللہ معاف فرمائے۔